समूद की कौम के लोग 70 बुतों की पूजा करते थे। जब वो लोग बहुत ज्यादा गुमराह हो गए तो अल्लाह ने 16 साल के एक लड़के को नबी बनाकर उनकी तरफ भेजा। ये लड़का और कोई नहीं बल्कि नबी सालेह अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह के दीन की दावत देना शुरू की। इन पत्थर के खुदाओं को छोड़ो। लेकिन वो लोग नहीं माने। इसी तरह कई साल गुजर गए और बहुत थोड़े से लोग ही ईमान लाए। एक दिन सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ लोगों, आज इस बात का फैसला कर ही लेते हैं कि तुम्हारे खुदा सच्चे हैं या मेरा खुदा सच्चा है। मैं तुम्हारे सामने दो बातें रखता हूँ, या तो तुम मुझसे कोई ख्वाहिश करो और मैं अपने रब से दुआ करके तुम्हारी वो ख्वाहिश पूरी करूँगा, या फिर मैं तुम्हारे इन बुतों से सवाल करूँगा। अगर वो मेरे सवाल का जवाब देंगे तो तुम उनकी इबादत करते रहना और मैं तुम्हें छोड़कर चला जाऊंगा, क्योंकि मैं तुमसे नाराज हूं और तुम लोग मुझे पसंद नहीं करते। उन लोगों ने कहा, ठीक है, तुमने इंसाफ की बात की है। फिर वो लोग अपने सारे बुत लेकर खुले मैदान में जमा हुए और हजरत सालेह से कहा कि हमारे खुदाओं से सवाल करो। हजरत सालेह सबसे बड़े बुत के पास गए और उन लोगों से उसका नाम पूछा। लोगों ने उस बुत का नाम बताया। फिर हजरत सालेह ने बुत को उसके नाम से पुकारा, मगर उसने जवाब नहीं दिया। फिर दूसरे बुत को पुकारा, फिर तीसरे को, और इसी तरह तमाम बुतों को पुकारा, मगर किसी ने जवाब न दिया। फिर उन्होंने कहा, देखो, मैंने तुम्हारे सारे खुदाओं को पुकारा मगर किसी ने जवाब न दिया। अब तुम लोग मुझसे सवाल करो ताकि मैं अपने रब से दुआ करूं, वो तुम्हारी बात कबूल करेगा। फिर उन लोगों ने खुद अपने बुतों को पुकार कर कहा कि ऐ हमारे खुदाओं, तुमने सालेह का जवाब क्यों नहीं दिया? लेकिन वो फिर भी नहीं बोले। उन्होंने सालेह से कहा कि तुम कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दो, हम अपने बुतों से अकेले में बात करना चाहते हैं। ये सुनकर सालेह अलैहिस्सलाम कुछ देर के लिए वहां से चले गए। फिर वो लोग उन बुतों के सामने गिर पड़े और कहने लगे कि आज अगर तुमने सालेह को जवाब न दिया तो हमारी इज्जत खराब हो जाएगी। फिर उन्होंने सालेह को दोबारा बुलाया और कहा, अब इनसे सवाल करो, ये जरूर जवाब देंगे। सालेह अलैहिस्सलाम ने एक एक करके सब बुतों को पुकारा मगर कोई जवाब ना आया। फिर सालेह ने उन लोगों से कहा कि सारा दिन गुजर गया है और ये सब मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे। अब तुम मुझसे सवाल करो, मैं अपने रब से दुआ करूं तो वो उसी वक्त कबूल फरमाएगा। फिर उन लोगों ने अपने सरदारों और बुजुर्गों में से 70 आदमी सिलेक्ट किए और सालेह से कहा कि हमारे ये लोग तुमसे सवाल करेंगे। अगर ये लोग तुम्हारी गवाही देंगे तो हमारी सारी कौम तुम्हारे खुदा को मान लेगी। उन 70 लोगों ने एक पहाड़ की तरफ इशारा किया और कहा कि हम उस जगह पर चलकर तुमसे सवाल करेंगे। वहां पहुंचकर उन्होंने कहा, अपने रब से दुआ करो कि इसी पहाड़ से एक सुर्ख रंग की ऊंटनी बाहर आए और उस ऊंटनी के पेट में 10 महीने का बच्चा भी हो। हजरत सालेह ने कहा कि तुमने ऐसी चीज मांगी है जो मेरे रब के लिए बिल्कुल आसान है। फिर उन्होंने दुआ की और उसी वक्त पहाड़ की एक जगह फट गई और उसमें से बिल्कुल वैसी ही ऊंटनी बाहर आई जैसी वो लोग चाहते थे। लोगों ने जब ये अजीब मंजर देखा तो कहने लगे कि तुम्हारे रब ने इतनी जल्दी तुम्हारी दुआ कबूल कर ली। हजरत सालेह ने उनसे पूछा, क्या तुम्हें अब भी कुछ शक है? उन 70 लोगों ने कहा, नहीं। फिर वो वापस अपनी कौम के पास लौटने लगे ताकि उन्हें जो कुछ देखा था वो सब बता दें, मगर रास्ते में ही उनमें से कुछ लोग बदल गए और कहने लगे कि सालेह ने कोई जादू किया है और ये सब किसी खुदा ने नहीं किया। सिर्फ कुछ ही लोग अपनी बात पर कायम रहे और कहने लगे, नहीं, जो कुछ हमने देखा वो बिल्कुल सच था, कोई जादू नहीं था। लेकिन ये सिर्फ 5 ही लोग थे और उनकी बात किसी ने नहीं मानी। 70 में से बाकी सब ने जाकर कौम के लोगों को कहा कि सालेह ने कोई जादू किया है, ये किसी खुदा ने नहीं किया, तुम सब अपने बुतों को पूजते रहो। इस तरह वो लोग इतनी बड़ी निशानी के बावजूद भी सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाए। फिर अल्लाह ने सालेह को हुक्म दिया और कहा, इन लोगों से कह दो कि ये ऊंटनी तुम्हारे दरमियान ही रहेगी और कुएं का पानी एक दिन तुम लोग इस्तेमाल करोगे और एक दिन ये ऊंटनी पिएगी। जिस दिन ऊंटनी पिएगी उस दिन तुम लोग पानी के पास नहीं जाओगे और उस दिन ऊंटनी का दूध पियोगे
اور وہ دودھ اتنا ہوگا کہ تمہاری پوری قوم کے لیے کافی ہوگا۔ اس اونٹنی کا بچہ بھی پیدا ہوا اور وہ آزاد گھومتی رہتی۔ اس طرح ایک دن وہ لوگ خود پانی استعمال کرتے اور دوسرے دن اونٹنی پانی پینے کے لیے آتی، اور اس دن وہ لوگ اونٹنی کا دودھ نکالتے۔ وہ دودھ اتنا زیادہ ہوتا کہ اس قوم کا ہر چھوٹا بڑا پیتا۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ پھر ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا اور کہنے لگے، ہم لوگ اس بات پر راضی نہیں ہیں کہ ایک پورا دن اونٹنی پانی پیے اور ہم اپنی باری کے لیے اگلے دن کا انتظار کریں۔ انہوں نے اس اونٹنی کو مارنے کی پلاننگ کی اور 7 لوگوں کو سلیکٹ کیا۔ اگلے دن جب وہ اونٹنی پانی پینے کے لیے آئی تو ان 7 لوگوں نے اس پر حملہ کر دیا اور اسے مار ڈالا۔ یہ دیکھ کر اونٹنی کا بچہ پہاڑ کی طرف بھاگا اور آسمان کی طرف منہ کر کے ایسی آواز نکالی جیسے رو رہا ہو۔ جب اونٹنی زمین پر گر پڑی تو ساری قوم کے لوگ آ گئے اور سب نے اس کے گوشت کو کاٹ کر آپس میں تقسیم کر لیا، اور سب لوگوں نے وہ گوشت پکا کر کھایا۔ جب حضرت صالح کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ ان کے پاس آئے اور کہا کہ تم لوگوں نے یہ کیا ظلم کیا، اپنے پروردگار کی نافرمانی کر لی۔ اسی وقت اللہ نے حضرت صالح کو وحی فرمائی اور کہا، تمہاری قوم نے بغاوت اور سرکشی کی ہے اور اونٹنی کو مار ڈالا۔ اس اونٹنی کو میں نے اپنی نشانی کے طور پر ان کے ساتھ رکھا تھا، اور اس کے رہنے سے ان لوگوں کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا تھا، بلکہ یہ لوگ تو اس کا دودھ پیتے تھے جو ان کے ہر چھوٹے بڑے کے لیے کافی تھا۔ اب ان سے کہہ دو کہ ان کے پاس 3 دن کا ٹائم ہے، اگر یہ لوگ توبہ کر لیں گے تو میں انہیں معاف کر دوں گا، ورنہ میں 3 دن کے بعد اپنا عذاب بھیجوں گا۔ حضرت صالح نے انہیں یہ سب کچھ بتایا اور کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو ورنہ 3 دن کے بعد تم پر عذاب آ جائے گا۔ وہ لوگ مذاق اڑانے لگے اور کہنے لگے کہ اگر تم سچے ہو تو لے آؤ عذاب، ہم تیار ہیں۔ حضرت صالح نے کہا کہ کل صبح تم لوگ اس حالت میں اٹھو گے کہ تمہارے چہرے زرد ہوں گے، پھر دوسرے دن جب اٹھو گے تو تمہارے چہرے لال ہوں گے، اور تیسرے دن جب اٹھو گے تو تمہارے چہرے کالے ہوں گے۔ پھر اگلی صبح جب وہ اٹھے تو ان کے چہرے زرد تھے۔ ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ صالح کی بات بالکل سچ ہوئی ہے، لیکن دوسروں نے ان سے کہا ہم اس کی بات بالکل نہیں مانیں گے، چاہے جو بھی ہو جائے۔ پھر دوسرے دن ان کے چہرے لال ہو گئے تو پھر سے کچھ لوگوں نے کہا کہ صالح کی بات بالکل سچ ہوئی ہے۔ تیسرے دن جب وہ اٹھے تو ان کے چہرے کالے ہو چکے تھے۔ پھر وہ لوگ پریشان ہو گئے اور کہنے لگے لگتا ہے صالح کا عذاب آنے والا ہے، لیکن انہوں نے پھر بھی توبہ نہیں کی۔ پھر جب رات ہوئی اور وہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں سوئے ہوئے تھے تو جبرائیل علیہ السلام آسمان سے اترے اور ایک زوردار آواز نکالی۔ اس آواز سے ان سب لوگوں کے دل پھٹ گئے، اور اگلی صبح اس حالت میں ہوئی کہ وہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں مردہ پڑے ہوئے تھے۔ ان میں تھوڑے سے لوگ ہی اس عذاب سے بچے جو حضرت صالح پر ایمان لائے تھے۔